बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल जर्नी। नाजरीन, कल मैंने एक वीडियो डाली थी जिसके ऊपर मैंने बोला था कि इस टाइम पूरे पाकिस्तान में सैलाब की सूरत हाल है। कौन सा ऐसा सूबा है जहाँ पे सैलाब ना आया हो, चाहे वो सिंध हो, चाहे वो बलूचिस्तान हो, चाहे वो KP के हो। हर जगह इस टाइम सैलाब की सूरत हाल है, लोग घरों से बेघर हैं और इमरान खान को अपने जलसों की पड़ी हुई है। तो उसके ऊपर मेरी वीडियो के ऊपर नीचे कई लोगों ने कमेंट्स करके मुझे तनकीद की है कि जी आप हर वक्त इमरान खान के ऊपर तनकीद करते रहते हैं, आपको दूसरी गवर्नमेंट नज़र क्यों नहीं आती, आपको पीपल्स पार्टी और नून लीग नज़र क्यों नहीं आती। तो मैं उनको बताता जाऊँ, भाईजान आपकी गलतफहमी है। इस टाइम जो गवर्नमेंट है, सबसे ज़्यादा जो गवर्नमेंट के अंदर जो बेनिफिट ले रही है वो तरीके इंसाफ है। अगर वफाक की बात की जाए तो वफाक के अंदर दो बड़े जो ओहदे हैं, एक है प्राइम मिनिस्टर का, दूसरा है प्रेसिडेंट का। जो प्रेसिडेंट है वो तरीके इंसाफ का है, आरिफ अलवी साहब। और दूसरी जगह जो सूबाई गवर्नमेंट है वहाँ पे भी सबसे ज़्यादा जो है अक्सरियत वो है PTI की, क्योंकि पंजाब के अंदर जो पाकिस्तान का 70% हिस्सा है कि सूबा पंजाब, उनकी गवर्नमेंट भी तरीके इंसाफ के पास है। KP के भी गवर्नमेंट जो है वो भी तरीके इंसाफ के पास है। गिलगित बल्तिस्तान है वो भी इनके पास है, PTI वालों के पास। तो तनकीद तो फिर बनती है ना इमरान खान साहब के ऊपर। इमरान खान साहब जो है उनको सिर्फ़ और सिर्फ अब जो चाहिए वो है उनको दोबारा वज़ीर आज़म बना दी जाए, चाहे वो किसी तरीके से बना दिया जाए, चाहे वो मुल्क का बेड़ा गर्क कर दे, मुल्क को तबाह कर दे, मुल्क दिवालिया हो जाए, उनको इस चीज़ से फ़र्क नहीं, चाहे बस वो सिर्फ वज़ीर आज़म बन जाए। अब देखें जैसे उनका जो है साबका वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन, उनकी एक ऑडियो लीक हुई है जी। अब मैं आसान अल्फाज में आपको समझाऊं कि उन्होंने ये कह दिया है कि भाईजान IMF को बोलो, IMF को ख़त लिखो और उनको बोलो जी पाकिस्तान के अंदर बहुत बुरा हाल है, पाकिस्तान के अंदर सैलाब ने तबाही मचा दी है, पाकिस्तान अपने पाँव पे खड़ा नहीं हो सकता, लिहाजा हम जो सूबे में हमारी गवर्नमेंट है हम बेहतर जानते हैं, इसलिए हमारी कोई गारंटी नहीं है हमारी कोई गारंटी नहीं है। आप बेशक जो है फ़ंड रिलीज़ ना करें, आप पैसा पाकिस्तान को ना दें, इसकी कोई गारंटी नहीं लेगा। ये है सादा अल्फाज के अंदर जो PTI का मकरूह चेहरा है, जो मुल्क दुश्मन पॉलिसी है PTI वालों की जो शुरू से अब तक चलती आ रही है। इस पर अब बात ना की जाए तो फिर किस पे बात की जाए। अब आ जाते हैं, आप कहते हैं कि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट जो है उसके ऊपर आप तनकीद नहीं करते। भाईजान हम पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट पर भी तनकीद करते हैं, हम पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट के ऊपर भी तनकीद करते हैं। सॉरी अजान हो रही थी, मुझे वीडियो रोकनी पड़ी। तो भाईजान हम पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट के ऊपर भी तनकीद करते हैं। अब आपने किसी कमेंट्स में किसी ने बोला कि जी कराची में इतने अरसे से पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है। तो भाईजान कराची सिंध में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है, कराची में पीपल्स पार्टी की अक्सरियत नहीं है। कराची के अंदर जो अक्सरियत है वो MQM की और PTI की है। MNA और MPS PTI के हैं। जब भी तरक्याती काम उनके इलाके में किया जाता है तो वो उनको रुकवा देते हैं, उनके ऊपर स्टे लेते हैं ताकि पीपल्स पार्टी की बल्ले बल्ले वाह वाह ना हो जाए। तो इसलिए वहाँ पे पीपल्स पार्टी काम नहीं करवा सकती मेरे भाई, इसलिए वहाँ पे पीपल्स पार्टी काम नहीं करो। अब आप अपने जो कैंडिडेट है वो खड़े मत करो। जब आपको पता है कि हम सिंध में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट बननी है तो आप फिर वोट क्यों लेने क्यों जाते हो? आप आवाम के पास वोट लेके MP MNA क्यों बनते हो जब आपको फंड ही नहीं मिलते? आपका यही रोना होता है ना कि हमें फंड नहीं मिलते। तो फिर भाई आप इस मुल्क का क्यों नुकसान करो? इस मुल्क के जो सबसे बड़ा शहर है कराची, उसका नुकसान क्यों करो? आप अगर इतने हुब्बुल वतन है, आपको इतनी क्या नाम है इस मुल्क की और इस शहर कराची की हुब्बुल वतनी आपके सीने में उजागर है, तो आप फिर इलेक्शन मत लड़ो। आप छोड़ दो पीपल्स पार्टी के ऊपर, पीपल्स पार्टी जाने, कराची जाने, पता चल जाएगा 5-10 सालों के अंदर कि कराची को पीपल्स पार्टी ने क्या दिया। आप वहाँ पे इलेक्शन भी लड़ते हैं, MP MNA बनते हैं सिर्फ अपनी तनख्वाहों के लिए, अपने प्रोटोकॉल के लिए, ताकि आप इनके ऊपर तनकीद कर सकें, आप ऐवानों में जा सकें, आप उल्टी सीधी बातें कर सकें। आपको आवाम के साथ मेरे भाई कुछ भी नहीं है, आपको सिर्फ अपने इक़्तिदार की आपको यह है कि बस किसी तरह इमरान खान को प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पे बिठा। दोस्तों को बात पसंद नहीं आई या समझ नहीं आई तो इस पर फिर एक पंजाबी कहावत है कि खासा दीगा लामा आगे नई मुनासिब करनी, मिट्टी खीर पकाओ मोहम्मद कुत्ते आगे धरनी। तो ज़ही बात है कि फिर कोई जो ख़ास बात होती है वो कम ही लोगों को समझ आती है। मैंने तो वाज़ेह तौर पर बता दिया है कि तहरीक इंसाफ किस तरह मुल्क दुश्मन अनासर पार्टी है। ये इंशाअल्लाह ताला ये जितने हमारे PTI के जो दोस्त हैं जो अभी इमरान खान को हीरो समझते हैं, ये हकीम सईद की बात इंशाअल्लाह सच साबित होने वाली है। अनकरीब इनको भी समझ आ जाएगी कि हमारा मुल्क पाकिस्तान किस बड़ी मुसीबत से दो चार है
اور سب سے بڑی جو مصیبت ہے وہ کہتے ہیں نا کہ پاکستان کو دو بلاؤں کا سامنا ہے، ایک سیلاب کا اور دوسرا جو بلا ہے وہ بھی اس کا جو انتخابی نشان ہے وہ بھی بے سے بنتا ہے. تو یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ان میرے دوستوں کو جلد پتہ چل جائے گا. اب آ جاتے ہیں کہ جو سیلاب زدگان سے نقصان ہوا ہے پاکستان میں. میرے پاس کچھ فگر ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. 24 گھنٹے میں 75 افراد جو ہے ابھی لقمہ اجل بن چکے ہیں اس سیلاب سے. جو کل تعداد ہے مواد کی وہ ہے 1136. یہ NDNA کی رپورٹ ہے، دل دہلا دینے والی رپورٹ ہے. اور عمران خان کو ابھی بھی اپنی سیاست کی پڑی ہوئی ہے. 10,51,570 گھروں کو نقصان پہنچا ہے. 7,35,375 مویشی ہلاک ہو چکے ہیں. 162 پلوں کو نقصان ہوا ہے. یہ جو پل اس نے بنایا ہو تو اس کو پتہ ہونا کہ کتنے پلوں کو نقصان ہو چکا ہے. پل جس نے بنایا وہ آپ کو سب کو پتہ ہے. اور جو 72 اضلاع جو بالکل ان کو بری طرح متاثر ہوئے ہیں. آپ جس سندھ گورنمنٹ کی بات کرتے ہو نا، اس کا وزیر اعلیٰ آج 10-12 دن ہو گئے ہیں، وہ انہیں اضلاع کے اندر رہ رہا ہے. وہ اپنے CM ہاؤس میں نہیں بیٹھا ہوا. جو ان کا چیئرمین ہے بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری، اس نے سختی سے ہدایت کی ہوئی ہے عوام کے درمیان رہنا ہے. ہم خود عوام کے درمیان ہیں، آپ لوگ بھی عوام کے درمیان رہو. یہ جو کیا نام میک اپ کر کے آ کے ایک سیمینار کر دینا اور اس کے اوپر پھر بیٹھ جانا جی چندہ آئے گا بائٹ سے، یہ فنڈ جو ہے سیلاب زدگان کو نہیں ملے گا. ایسے نہیں ملتا سیلاب زدگان کو. یہ JDC والوں سے پوچھو یا پیپلز پارٹی والوں سے پوچھو جنہوں نے کیمپ لگائے ہوئے ہیں، جن کے خود جو بڑے بڑے نمائندے ہیں وہ سڑکوں کے اوپر بھیک مانگ رہے ہیں اس عوام کے لیے. ان کی طرح میک اپ کر کے آ کے سیٹ کے اوپر بیٹھ کے آج اتنے ملین مل گئے، آج اتنے ملین مل گئے. یہ ملین جو ملیں گے یہ تو گھڑی نہیں چھوڑتا. اس نے تو توشہ خان کی گھڑی نہیں چھوڑی. یہ ملین کہاں چھوڑے گا یہ بندہ؟ اس نے تو شکر کیا ہوگا کہ یہاں پہ اس ملک کے ساتھ نہیں ہے. اس نے تو شکر کیا ہوگا کہ دوبارہ مصیبت آئی اور میرا پھر پیٹ بھرے گا، میری پھر جیب گرم ہوگی. اس نے ہمیشہ لینا سیکھا ہے. وہ ایک آصف علی زرداری صاحب کی بات یاد آ گئی. اس نے بولا میں کچھ بھی ہوں نا، میں تو نواب کا بیٹا رہوں گا. ظاہری بات ہے زرداری قبیلے سے تعلق ہے ان کا باپ جو بھی تھا جیسا بھی تھا سب جانتے ہیں کہ وہ ایک نواب تھے. تو انہوں نے بولا کہ ہم جب بھی اپنے باپ کے سامنے بیٹھتے تھے نا، اپنے والد صاحب کے سامنے بیٹھتے تھے تو والد صاحب کہتے تھے یار فلاں بندہ ہے، اس کو اتنے گندم دے دو، اس کو اتنی بوری چاول دے دو. ہم نے تو ہمیشہ دینا سیکھا ہے. وہ جس بندے نے ہمیشہ لینا سیکھا ہو، عمران خان کی کیا حیثیت؟ آپ کے سامنے ہے نا، کوئی کتنا بڑا نواب تھا. اس نے تو ہمیشہ لوگوں سے لینا سیکھا ہے. یہ خود ٹی وی پہ بیٹھ رہا ہے، مجھے تو 20 طرح ملتے میں وہ نہیں چھوڑتا. جس بندے کی سوچ ایسی ہو وہ کیا اس ملک کا فائدہ کرے گا؟ جنہوں نے فلاحی تنظیمیں بناتے ہیں نا، جو فلاح و بہبود کے لیے کام کرتے ہیں، تو وہ پھر عیدی جیسے ہوتے ہیں. زمین پہ سونے والے، بچوں کو پالنے والے. اس طرح وزیر اعظم کی کرسی کے خواب دیکھنے والے نہیں ہوتے یہ لوگ. بہت زیادہ نقصان ہوا ہے. یہ میں اپنی طرف سے نہیں بتا رہا، یہ NDNA کی یہ رپورٹ ہے. اس کے اوپر میں نے آپ سے بات کی ہے میں نے کہ یہ فگر آپ کو بتایا کہ اتنا نقصان اس ٹائم ہو چکا ہے پاکستان کو. اور ابھی بھی آپ کہتے ہو کہ آپ عمران خان صاحب کے اوپر تنقید کرتے ہو. بھائی ہم عمران خان صاحب کے اوپر تنقید نہیں کرتے، ان کی حرکتوں کے اوپر تنقید کرتے ہیں. خدا کے لیے ابھی بھی سنبھل جاؤ. آپ بولتے ہو نا کہ یہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ایک دوسرے کی دشمن پارٹی تھی، یہ ایک ساتھ کیسے ہوگی؟ تو میرے بھائی کسی دیہات کے اندر، کسی گاؤں کے اندر جب دو سردار آپس میں دشمن ہو نا، تو بیچ میں مراسی یا کوئی ایرا غیرہ نتو خیرہ آ جائے اور ان کی عزتوں کے اوپر حملہ کرے، تو وہ پھر جو چودھری ہوتے ہیں، جو نواب ہو جاتے ہیں، وہ اپنی عزت کی حفاظت کرتے ہیں، وہ ایک ہو جاتے ہیں. کہ یہ جس کے جو ایرا غیرہ ایک مراسی سا انسان آ کے ہماری عزتیں اچھال رہا ہے، تو پھر ہم نے اپنے اس دیہات کو بچانا ہے، ہم نے اپنے اس ملک کو بچانا ہے. اس لیے وہ ایک ہوئے ہیں، اس لیے انہوں نے اپنی سیاست ایک طرف کی ہوئی ہے. میں جانتا ہوں کہ ان کو کتنا نقصان ہو رہا ہوگا ایسی سیاست کا، لیکن پھر بھی وہ اس ملک کے لیے ایک ہوئے ہیں. اگر میری ویڈیو اچھی لگی تو میرے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالیٰ میں ایسی ویڈیو اور بناتا رہوں گا اور حقائق جو ہے عوام کے سامنے اب انشاءاللہ تعالیٰ لاتا رہوں گا. اللہ حافظ.